बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन। देखिए आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, 5 साला ज़हरा का केस मैंने आपको रिपोर्ट किया था, जिसमें आपको बताया था कि ज़हरा जुनैद जो अपने घर से गायब होती है, अपने भाई के साथ ट्यूशन पढ़ने घर से निकलती है और उसके बाद भाई तो वापस आ जाता है लेकिन वो बच्ची नहीं आती। बाद में ये बताया गया कि ये बच्ची बच्चों के साथ बाहर गली में खेल रही थी। इसी दौरान में वो गली के एक नुक्कड़ पे जाती है, जहाँ तक कि लास्ट उसको CCTV कैमरा पे तो देखा जाता है, लेकिन उसके बाद वो नहीं मिलती। उसके बाद पुलिस में रिपोर्ट होती है। इसके वालिद जो है बाहर काम करते हैं। इसके वालिद इस वक्त पाकिस्तान आए हुए थे, एक शादी पर गए हुए थे। उसके बाद आपको याद होगा कि मैंने उस वीडियो में आपको बताया था कि एक लड़का जो है वो पकड़ा गया था, जिसके घर वाले उस वक्त घर पे मौजूद नहीं थे और बाद में पता लगा कि वो आइस का नशा भी करता है। लेकिन उसके बाद एक ऐसी CCTV फुटेज मिलती है जिसमें जिसमें उस बच्ची की आखिरी चीखें और आखिरी अल्फाज जो है इस केस के रुख को मोड़ देते हैं। इस केस में जो अब तक सोचा जा रहा था कि वो शख्स जो है वो गुनाहगार है, वो कसूरवार है, वो कसूरवार नहीं निकलता। सिर्फ पुलिस के जूते लाते घूसे खाने से उस शख्स ने इकरार तो कर लिया, लेकिन कातिल तो कोई और ही निकला। कातिल तो कोई अपना ही निकला। इस बच्ची की, मासूम की मरने से पहले की वो चीखें और वो आवाज़ें, जिसमें वो कहती है कि नहीं चाचू, मैं नहीं जाऊंगी, चाचू नहीं जाना मुझे। और उसके बाद वो चीखें बंद हो जाती हैं और एक ज़ोरदार दरवाज़ा, लोहे का दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आती है। आप कहेंगे कि आवाज़ क्यों आती है, तस्वीर क्यों नहीं आती? उसकी वजह यह है कि CCTV फुटेज जिस कोने में लगे थे, वहाँ से दूसरी साइड का व्यू तो नहीं आ रहा था जहाँ पर ये तमाम तर वक़ुआ होता है, लेकिन उस जगह की ऑडियो जो है वो पुलिस को मिल जाती है। यहाँ से इस केस का रुख जो है वो मुकम्मल ही तब्दील हो जाता है। वो कातिल जिसको पहले पकड़ा हुआ था, उसकी जगह पता लगता है कि कातिल तो कोई और है। हमने देखा था कि इस बच्ची की लाश जो है एक बोरी में से मिलती है। वो बोरी एक हवेली की ज़मीन पर गिरी होती है और ये हवेली पर जहाँ से गिराई गई है, कहा जाता है कि इसके गिर्द जो बहुत सी छतें हैं उनमें से किसी एक छत से इस बच्ची को यहाँ पर गिराया गया। यहाँ पर पुलिस ने बड़ी तुंदही के साथ काम किया। मैं समझती हूँ कि बड़ा अच्छा काम किया उन्होंने, जिस तरह से इस पूरे वाक़े को उन्होंने ट्रेस किया। आप सुनेंगे तो आप भी दाद दिए बगैर नहीं रह सकेंगे। गो इस बच्ची के साथ होने वाले जुल्म की दास्तान जो है वो एक ऐसी दास्तान है जो सबका दिल लर्जा रही है। इसकी वालदा जो है वो सोचने समझने की सलाहियत से इस वक्त कासिर है, सख्त तकलीफ़ में है। यहाँ तक कि जब उनको उनकी बच्ची की वो ऑडियो सुनाई गई तो उन्होंने सुनने से इनकार कर दिया कि मैं सुन नहीं सकती और मैं पहचान नहीं सकती कि क्या ये मेरी ही बच्ची है। उसके बाद पुलिस ने फिर अपना तरीक़ाकार इस्तेमाल किया। देखिए, होता कुछ इस तरह से है कि पहले तो पुलिस ने तमाम CCTV फुटेजेस, सब चीज़ें, गली मोहल्ले के बच्चे, घर घर सवाल जवाब सब किए, लेकिन उसके बाद सुबह से कोई दोपहर का वक्त था, बच्ची गुम हुई थी, शाम हुई, रात हुई और सुबह के वक्त जो है बच्ची की लाश बोरी में मिल जाती है। इस टाइम के दौरान इस बच्ची के साथ क्या कुछ नहीं हुआ, आप सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। अब होता कुछ इस तरह से है कि पुलिस को जब एक लास्ट CCTV मिलती है जिसमें बच्ची जो है गली के नुक्कड़ पे जाके दूसरी तरफ मुड़ती है, तो उस तरफ कोई CCTV फुटेज, कोई कैमरा कुछ मौजूद नहीं है। लेकिन जब पुलिस गौर से इस CCTV फुटेज को सुनती है और देखती है तो सुनने में उनके ऊपर एक बड़ा इंकशाफ होता है। उन्हें CCTV फुटेज में जहाँ बहुत ज़्यादा शोर था, गाड़ियों का शोर था, आवाज़ों का शोर था, इर्द गिर्द के लोगों का शोर था, उस आवाज़ को क्लियर करके, क्योंकि उनको बीच में एक बच्ची की आवाज़ आ रही थी, उसको सुनना और समझना चाह रहे थे। जब उन तमाम आवाज़ों के शोर को एक तरह से अलग किया गया और उसके बाद इसको गौर से सुना गया तो आवाज़ आई, चाचू नहीं, नहीं चाचू मैंने नहीं जाना। उसके बाद एक दरवाजे की ज़ोर से बंद होने की आवाज़ आती है, गोया कोई लोहे का दरवाज़ा हो, लकड़ी का नहीं। अब पुलिस जो है जब इसकी वालदा को वो ऑडियो सुनवाती है तो वो तो पहचानने से इनकारी होती हैं, उनको कुछ समझ नहीं आ रही होती, सख्त तकलीफ़ में है, दुख में है। तो फिर पुलिस जो है अपना तरीक़ाकार शुरू करती है। आप सुन के हैरान होंगे कि उन्होंने किस तरह से ये ट्रेस किया। उन्होंने उसी बच्ची की उम्र की एक बच्ची ली, 5 साल की। उस बच्ची को कहा कि बेटा आप यहाँ से, इधर से आप चलना शुरू करेंगे और आप 19 सेकंड तक चलती रहेंगी। वो बच्ची जो है 19 सेकंड तक उसी रफ्तार से चलती है जिस रफ्तार से उस बच्ची को गली में चलते हुए देखा गया था। जहाँ पे वो कैमरा है, कैमरे के दूसरी तरफ 19 सेकंड के बाद जब ज़हरा कैमरे से गायब होती है, उसके 19 सेकंड के बाद बच्ची की आवाज़ आती है, नहीं चाचू नहीं जाना। ये बच्ची 19 सेकंड तक चलती है और जहाँ पे वो जाके रुकती है तो पुलिस वहाँ पर जाकर मार्क कर लेती है निशान। उस निशान के पास 4 घरों को मार्क कर लिया जाता है जिनके दरवाज़ों की साख्त और आवाज़ का सोचा जाता है कि इस तरह की आवाज़ हो सकती है। उसके बाद इन दरवाज़ों को मार कर फ्रीक्वेंसी जो है वो चेक की जाती है और उनमें से दरवाज़ा एक घर का ज़्यादा मशकूक होता है जो कि उस आवाज़ के करीब करीब होता है। ये 2 पॉइंट्स नोट करने के बाद अब तीसरे पॉइंट की तरफ आ जाते हैं। तीसरा पॉइंट जो पुलिस ने नोट किया वो ये होता है कि बच्ची को कहा जाता है कि उस जगह पर जाकर उसने चीखना है। बच्ची मुख्तलिफ़ दरवाज़ों के आगे खड़े होकर जब चीखती है कि चाचू नहीं जाना,
تو وہ آواز بھی انہیں اس ایک پرٹیکولر دروازے کے پاس زیادہ اس فریکوینسی کی دکھائی دیتی ہے جو کہ انہوں نے CCTV کیمرہ کی آڈیو میں سنی تھی۔ اب یہ چیزیں دیکھنے کے بعد 4 گھروں کو جب شارٹ لسٹ کیا گیا، ان میں سے ایک گھر کو مزید شارٹ لسٹ کر لیا گیا۔ اب ان 4 گھروں کے مکینوں کو جو ہے اکٹھا کیا گیا اور ان کے اوپر ادھر سے 5 افراد جو ہے وہ لیے گئے۔ ان گھروں سے ان 5 افراد کو لیا گیا، ان 5 افراد کے پولیگرافک ٹیسٹ بھی ہوئے۔ نہ صرف یہ بلکہ ان تمام گھروں کی پوری چھان بین ہوئی ہے، پوری اس سے پہلے بھی اس گلی کے تمام گھروں کو چیک کیا گیا تھا، لیکن اب ذرا اور ڈیٹیل میں ان گھروں کو چیک کیا گیا، یہاں سے سیمپلز بھی اکٹھے کیے گئے تاکہ کہیں سے بھی کوئی بھی کلو جو ہے وہ مل جائے۔ اب یہاں پر ایک گھر جس پہ زیادہ شک تھا، وہاں سے ایک چیز اور بھی ہوتی ہے کہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس گھر میں آلریڈی 2 بچیاں زہرا کی عمر کی تھیں، تو یہ بھی ڈر ہوتا ہے، شک ہوتا ہے کہ ایسا نہ ہو یہ آواز ان بچیوں کی ہو، لیکن پتہ لگتا ہے کہ وہ 2 بچیاں تو اپنے نانکے گئی ہوئی تھیں، ان کے اسکول کی چھٹیاں تھیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی مزید اس گھر پر شک جو ہے وہ گہرا ہی ہے۔ اب اس کے بعد جب چھتوں کو دیکھا جاتا ہے تو چھتیں جو ہیں وہ بہت ساری ایک سے دوسری جڑی ہوتی ہے، اس لیے کچھ ایگزیکٹلی نہیں کہا جا سکتا کہ جس اینگل پر وہ بوری جو ہے وہ اس گھر حویلی میں گری ہوئی تھی تو وہ یہی جگہ ہو سکتی ہے کہ نہیں۔ اس لیے اس چیز کو مزید جج کرنے کے لیے آواز کی فریکوینسی، دروازے کا لوہے کی آواز دروازے کی جو جس سے میچ کر رہی تھی، اس گھر کو شارٹ لسٹ کیا گیا۔ اب ان 4 گھروں میں سے 5 افراد کو لیا گیا اور ان کے پولیگرافک ٹیسٹ کیے گئے۔ پھر ان میں سے 3 لوگوں کو شارٹ لسٹ کیا گیا جن پر زیادہ شکوک و شبہات تھے اور ان کے DNA سیمپلس لیے گئے۔ پھر جس ایک پرٹیکولر شخص پر بہت زیادہ شخص تھا، اس سے جب سوال جواب کیا گیا تو اس شخص نے کہا کہ میں تو اس دن وہاں موجود نہیں تھا۔ تو پھر پولیس نے سے کہا کہ تم کہاں موجود تھے؟ اس نے ایک جگہ کا نام لیا۔ پولیس اس جگہ پہنچتی ہے، وہاں پر پتہ کرتی ہے، وہاں کے CCTV کیمراز دیکھتی ہے، لیکن کہیں پر بھی وہ شخص ان اوقات کار میں جن کے بارے میں وہ کہہ رہا تھا وہاں پر دکھائی نہیں دیتا، جس سے کہ اس شخص پر شک اور زیادہ ہو جاتا ہے۔ اب اس کے بعد وہ اس شخص کے ٹیلی فون اور باقی لوگوں کے فون جو ہیں ان کو بھی چیک کرتے ہیں۔ اب ان فون کے اوپر دیکھا جاتا ہے کہ جو ایکٹیویٹیز تھیں، یعنی کسی سے فون پہ بات کرنا یا کالز کا آنا، کال کا جانا یا سوشل میڈیا کا استعمال کیا جانا، ان باقی اشخاص کے فون تو اس ٹائم پر استعمال ہوتے نظر آتے ہیں، لیکن اس شخص کا فون ان تمام گھنٹوں میں بالکل کسی بھی قسم کی ایکٹیویٹی سے فارغ دکھائی دیتا ہے۔ یہاں پر اس پر اور بھی زیادہ شک ہو جاتا ہے۔ پولیس اب اس کو لے کر ایک دفعہ پھر پراپر پولیگرافک ٹیسٹ کے لیے جاتی ہے اور اب اپنے شکوک و شبہات کا پراپر اظہار اس شخص کے سامنے بھی کر دیتی ہے۔ اب اس شخص کو جب پولیگرافک ٹیسٹ کے لیے لے جایا جاتا ہے تو یہ شخص وہاں پر بے ہوش ہو کے گر جاتا ہے۔ جب یہ بے ہوش ہو کے گر جاتا ہے تو اس کو موقع دیا جاتا ہے۔ 3 دن کے بعد اس کو دوبارہ جب لایا جاتا ہے تو وہاں پر جب اس کے ساتھ تھوڑا سختی سے گفتگو بھی کی جاتی ہے اور سوال جواب گھما پھرا کے کیے جاتے ہیں تو ایک دم سے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی۔ اس شخص کے بارے میں یہ بھی علم ہوا ہے کہ یہ شخص اس سے پہلے سعودی عرب میں کام کرتا تھا، مالی کا، اور ابھی بھی کسی کالج میں یہاں پاکستان میں بھی کام کرتا ہے، مالی کا۔ یہ سعودی عرب سے پہلے ڈیپورٹ بھی کیا جا چکا ہے 2 دفعہ، جن میں سے ایک دفعہ وجہ کوئی ایسی ہی بتائی جاتی ہے، کوئی بچے کا ہی معاملہ بتایا جاتا ہے، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ وہاں پر تو معاملات اتنے سخت ہے کہ وہ اس کو ڈیپورٹ نہ کرتے بلکہ وہاں پر ہی اس کو سزا دے کر فارغ کر دیتے۔ تو معاملہ کچھ الٹا سیدھا تھا، لیکن ابھی ایگزیکٹلی معلوم نہیں کہ وہ معاملہ کیا تھا۔ اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے جناب کہ یہ شخص جو ہے یہ اپنے انجام کو پہنچ چکا ہے۔ اب پولیس نے بھی اور لوگوں نے بھی معاملات کو اپنے ہاتھوں میں شاید لینا شروع کر دیا۔ واللہ عالم کہ کیا ہوتا ہے۔ پولیس مقابلوں میں لوگ مارے جاتے ہیں۔ اس شخص کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پولیس جو ہے اسے ریکوری کے لیے لے کر جا رہی تھی، اسے معلوم حاصل کرنی تھی، ظاہر سی بات ہے کہاں پر کیا کچھ ہوا، تمام ڈیٹیلز اس نے دینی تھی۔ اسی دوران میں اس نے پولیس کی وین میں پولیس والوں کو چکما دیا۔ دھند تھی بہت زیادہ، راستے میں دھند کا اس نے فائدہ اٹھایا، بھاگ پڑا۔ پولیس اس کو ڈھونڈ رہی تھی، آگے بہت جا کر یہ ملزم جو ہے الٹا پڑا ہوا ان کو ملا، زخمی تھا۔ پتہ لگا کہ اس کو ایک جگہ گولی لگی اور پتہ لگا کہ وہ شخص جو ہے اپنے انجام کو پہنچا، واصل جہنم ہوا۔ یہ واقعہ جو ہے یہ رپورٹ کرتے ہوئے بڑی تکلیف ہوتی ہے۔ اس سے پہلے سارم کا کیس بھی رپورٹ کیا، زہرا کا کیس بھی میں اس سے پہلے رپورٹ کری تھی۔ اپنے بچوں کا پلیز بہت خیال رکھیں، بہت زیادہ دھیان کریں، بہت ہی پرآشوب دور ہے۔ ایک ایسے وقت میں ہے ہم اس وقت کہ ہر طرف شیاطین جو ہے وہ ہمارے پھیلے ہوئے ہیں۔ کسی پر اعتبار نہ کریں اور اپنے بچوں پر بہت زیادہ وقت دیں۔ کسی ماں باپ کو یہ کہہ کر ہم یہ نہیں کہنا چاہتے کہ آپ نے دھیان نہیں دیا، غلطی انسان سے ہو جاتی ہے، بھول چوک ہو جاتی ہے، بس بہت خیال کریں اور دوسروں کے بچوں پر بھی نظر رکھیں۔ اگر آپ کو کوئی ایسی مشکوک ایکٹیویٹی نظر آئے تو فوراً اپنا حق ادا کریں۔ ہم آج کل دوسروں کی چیزوں کو دوسروں کی ہی چیز سمجھتے ہیں اور اپنی ذمہ داری سے ہم آزاد ہو جاتے ہیں۔ ایسا مت کیجیے۔ اپنے بچوں کے لیے بھی جیسا آپ سوچتے ہیں دوسروں کے بچوں کے لیے بھی ایسا ہی سوچیں، اور کبھی بھی کچھ ایسا ہوتا غلط دیکھیں تو فوراً اس کو رپورٹ کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔